सुनो, सब्र करने वालों को अल्लाह बहुत ख़ास रखता है। सब्र कर लो ये सोच कर कि जो हो रहा है उसी में अल्लाह की मसलहत और तुम्हारी बेहतरी है। वो जो माँ से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है, उसने आजमाइश में डालते वक्त कुछ तो सोचा होगा। क्यों नहीं करते यकीन कि वो बेहतर लेकर बेहतरीन से नवाजेगा। तुम्हारे सब्र के बदले अल्लाह तुम्हें तुम्हारी चाहत से बढ़कर अता करेगा। उन आजमाइशों के बाद तुम्हारी दुआओं का पूरा होना है। फिर क्यों मुश्किल लगता है उसके फैसलों को तस्लीम करना। जो अल्लाह तुम्हारे लिए चाहता है, क्या तुम उससे बेहतर अपने लिए चाह सकते हो? तुम्हें क्या लगता है जो तुम्हारी शरक से भी ज़्यादा करीब है वो तुम्हारी पुकार को नहीं सुनता? तुम्हें क्या लगता है जो बिन मांगे तुम्हारी झोलियाँ भर देता है, तुम्हारी मांगने पर तुम्हें मायूस करेगा? तुम्हें क्या लगता है वो जो शिद्दत से तुम्हारी तौबा का इंतज़ार करता है, तो क्या शक है कि वो तुम्हारे तौबा कबूल नहीं करेगा? वो जो तुम्हें बिला तफरीक इतना चाहता है, तुम्हें मुश्किल हालात में अकेला छोड़ देगा? तुम्हें क्या लगता है वो जो किसी एक छोटे से नेक अमल पर बख्श देता है, वो तुम्हारी छोटी सी नेकी पर बख्शिश नहीं करेगा? तुम्हें क्या लगता है वो जो आली और सबसे बेहतरीन मसव्वुर है, क्या उसने तुम्हारी सूरत खूबसूरत और मोहब्बत से नहीं बनाई? तुम्हें क्या लगता है वो जो अल-सबूर है, क्या तुम्हारे सब्र करने पर अजर अजीम अता नहीं करेगा? तुम्हें क्या लगता है वो जो अल-नूर है, वो तुम्हारी ज़िंदगी में रोशनी नहीं भरेगा? अपने रब की ज़ात पर भरोसा रखो। वो अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है। कभी भी उससे मायूस मत होना। वो तो 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है। वो अपने बंदों को तकलीफ़ में नहीं देख सकता। वो जल्द ही तुम्हारी मुश्किलात ख़त्म करके तुम्हें अपने करम से नवाजेगा। बस यकीन रखो। दुआ की ताकत को कभी कम न समझो। तकदीर और किस्मत से ज़्यादा ताकत दुआ में होती है। दुआ वो ताकत रखती है जो आपके नसीब में नहीं, उसे भी आपका कर सकती है। और अगर आपको लगे कोई चीज़ तकदीर में नहीं भी लिखी, फिर भी दुआ करनी चाहिए, क्योंकि तकदीर के सामने हम बेबस हैं, लेकिन तकदीर लिखने वाला नहीं। और दुआ तो तकदीर को उस वक्त भी बदल सकती है जब वो फैसला कुन के मराहिल में दाखिल हो चुकी हो। सुनो, कुछ दुआएं तुम्हें बार बार अल्लाह से मांगनी पड़ती है। कुछ दुआएं अल्लाह फ़ौरन कबूल कर लेता है, क्योंकि वो दुआएं अल्लाह की पसंदीदा होती है। इसलिए अल्लाह उन दुआओं को तुमसे वक्ती तौर पे दूर कर देता है, क्योंकि वो दुआ ही तुम्हारा मुक़द्दर होती है, लेकिन तुम्हारे दिल से उन्हें कभी भी निकलने नहीं देता, ताकि तुम अल्लाह से मांगना न छोड़ो। और उन दुआओं के लिए तुम्हारा सजदा करना अल्लाह को बहुत प्यारा लगता है। बस उनकी कबूलियत का जो वक्त होता है वो तुम्हारे सोचे हुए वक्त से थोड़ा ज़्यादा होता है। अल्लाह पर भरोसा रखो और अल्लाह कारसाज काफ़ी है। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि अल्लाह तुम्हारे दर्द से वाकिफ़ नहीं? यकीन मानो, तुम्हारे छुपे हुए खामोशी का शोर अल्लाह जानता है। तुम्हारे दिल की बेकरारी से अल्लाह वाकिफ़ है। तुम कितना दर्द अपने अंदर महदूद कर बैठे हो, उसकी चीख व पुकार उस तक पहुँच चुकी है। अल्लाह ताला तुम्हारी रूठी शामों से वाकिफ़ है। वो सब बदल देगा। वो बदलने पर कादिर है। वो दिलों को बदलने पर कादिर है, लेकिन बदले में वो तुमसे सिर्फ सब्र मांगता है। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है? फिर क्यों तुम खुद को मुमकिन और नामुमकिन में उलझाए बैठे हो? क्या तुम नहीं जानते हर मुश्किल के साथ आसानी है? फिर क्यों तुम मुश्किल आने पर मायूस हो जाते हो? क्या तुम नहीं जानते अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है? फिर क्यों तुम नाउमीद बैठे हो? क्या तुम नहीं जानते कि मुअज़्ज़िर रब की शान है?
پھر کیوں تم دعائیں مانگتے تھک جاتے ہو؟ اللہ پر یقین رکھو اور صبر کرو۔ اللہ تمہاری مانگی ہر دعا پر کن کہے گا۔ وہ رب آزماتا ہے تاکہ تمہیں سن سکے۔ تم اسے پکارو اور وہ تمہارے لیے معجزے کرے۔ ذرا سی دیر کا مطلب اللہ کی نہ تو نہیں۔ مشکل تمہارے لیے ہے، اللہ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ وہ ہر بات سنتا ہے جو تم کسی سے کہتے نہیں۔ اللہ التجائے واپس لوٹاتا نہیں۔ پھر کیوں سوچ لیا اللہ دعائیں سنتا نہیں؟ اللہ کہتا ہے مانگو مجھ سے۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ پھر آپ کی دعاؤں پر کن نہ کہے؟ کیا قرآن میں دی گئی دلیلیں تمہارے لیے کافی نہیں؟ کون سی چیز ہے جس پر اللہ قادر نہیں؟ اللہ کی شان تو یہ ہے جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن، وہ فیکن ہو جاتی ہے۔ وہ تنہا راتوں میں جب تم روئے تھے وہ ہر ایک پل سے واقف ہے۔ وہ تم کو راحت، سکون، صبر دینے پر قادر ہے۔ اللہ تمہاری ہر آہ سے واقف ہے جو تم درد میں کہتے ہو۔ اللہ تمہاری ہر آنسو سے واقف ہے جو تم سجدے میں گرا دیتے ہو۔ واقف ہے وہ تمہاری ہر درد سے، واقف ہے تمہارے صبر کے انداز سے۔ وہ جانتا ہے تمہارے دل کو، وہ جانتا ہے کیسے سکون ملنا ہے تمہارے دل کو۔ وہ تو محبت سکھاتا ہے پھر اپنی محبت نوازتا ہے۔ وہ تم کو مضبوط بنا کر پھر آزمائش میں ڈال کر دنیا میں رہنے کا ہنر سکھاتا ہے۔ وہ تمہارے ان آنسو کو جو تم تکلیف میں بہا رہی ہو، وہ ان کو الحمدللہ کے آنسو بدل دینے پر قادر ہے۔ وہ واقف ہے تمہارے ہر سکون کے پہلو سے، تبھی تو وہ تمہیں اس سے آزماتا ہے اور پھر تمہاری درجات بلند کرتا ہے۔ گھبراؤ نہیں، یہ مشکل وقت عنقریب گزر جائے گا۔ تم یقین رکھو گے نا اللہ پر تو اللہ تمہارے لیے کافی ہو جائے گا۔ نظر انداز کر دو وہ سارے وسوسے جو تمہارے دل کو بے چین کرتے ہیں۔ تم مدد مانگو اللہ سے، پھر دیکھو کیسے تمہارے سب مشکلات کا حل نکل آئے گا۔ جلد ہی وہ دن بھی آئے گا جب تمہاری ساری دعاؤں کو حقیقت بنا کر تمہارے سامنے کھڑا کر دیا جائے گا، اور انہیں دیکھ کر تم کہو گے یا اللہ میں تو انہیں بھول چکا تھا، اور پھر اللہ فرمائے گا پر میں نہیں بھولا۔ یہ جو دعا مانگتے ہوئے تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جاتی ہیں، دیکھنا بہت جلد اللہ تمہیں تھام لے گا، تمہاری من چاہی چیز تمہیں عطا کر دے گا، اور پھر تمہاری زندگی خوشیوں سے بھر جائیں گی۔ سنو تمہیں سب مل جائے گا جو تم چاہتے ہو۔ تمہارا تہجد میں اللہ کے سامنے گڑگڑانا کبھی ضائع نہیں جائے گا۔ اللہ تو ہر دعا پوری کرتے ہیں، اور جو تہجد میں مانگی جائے اس دعا کا تو مقام ہی بہت ہے۔ مایوس نہ ہوا کرو، اللہ تمہیں بہت قریب سے دیکھ رہا ہے۔ وہ جانتا ہے کون سی اذیت تمہیں توڑ رہی ہے۔ یقین جانو یہ تمہیں جوڑا جا رہا ہے۔ اللہ تمہاری دعا، تمہاری چاہت جلد ہی تمہیں لوٹا دیں گی۔ وہ فرماتا ہے ماں اپنے بچے کی ایک سسکی بھی سہ نہیں پاتی، اور میں تو تم سے 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرتا ہوں۔ وہ اگر درد ایسا دیتا ہے کہ ساری رات آنکھ نہ لگ سکی، تو وہ سویرا بھی ایسا دیتا ہے جو ان آنکھوں کو ٹھنڈا کر دے۔ اگر اس کا چھوڑ جانا تمہیں اللہ کے قریب کر گیا ہے تو جان لو کہ تمہارے اس دل کو توڑنے کا یہی مقصد تھا، جو انہوں نے پورا کر دیا ہے۔ تمہیں تو شکر گزار ہونا چاہیے، کیونکہ تم نے جو پا لیا ہے وہ اس سے بہت بہتر ہے جو تم نے کھو دیا ہے۔ جب آپ کچھ بھی نہ بدل سکے تو اپنی دعاؤں میں اضافہ کر دیں، کیونکہ اس ذات کے سوا کوئی آپ کو کچھ نہیں دے سکتا۔ تم خود سوچو تمہارا صبر کیسے رائگا جا سکتا ہے
جبکہ صبر کرنے والوں سے اللہ نے اپنے ساتھ کا وعدہ کیا ہے۔